बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत खुशी महसूस हो रही है आपको यहाँ पाकर। बहुत अच्छी बात है कि हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। मैं मशकूर हूँ किंग सलमान साहब का, जिन्होंने मुझे दावत दी और यहाँ उन्होंने हमारी इज़्ज़त अफ़ज़ाई फरमाई। उनका मैं बड़ा ममनून और मशकूर हूँ। जो इज़्ज़त एहतराम उन्होंने हमें दिया है, हम समझते हैं कि ये उस दोस्ती का मुंह बोलता सबूत है, उस गहरे रिश्ते का मुंह बोलता सबूत है जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान है। हमारी ख्वाहिश है कि ये रिश्ता और मजबूत हो और यकीनन सऊदी अरब एक बहुत अहमियत की जगह रखता है पाकिस्तानी लोगों के दिलों में। इसी तरह से उन्होंने भी मुझे ये बात कही कि दुनिया में जिस तरह का ताल्लुक़ हमारा पाकिस्तान के साथ है वो बहुत कम मुल्कों के साथ है। मौका मिला यहाँ आने का इस विज़िट के दौरान और आप सब से मुलाकात हुई। अगर माजी के अंदर इन मसाइल का इलाज कर दिया जाता तो पाकिस्तान को आज ये दिन न देखना पड़ता, चाहे वो दहशतगर्दी का चैलेंज है, चाहे वो बिजली का चैलेंज है, चाहे वो मईशत का चैलेंज है। मैं ये समझता हूँ कि बहुत कुछ किया जा सकता था और इन मसाइल पे बहुत हद तक काबू पाया जा सकता था माजी के अंदर ही, और ये इतना जिन बन के आज हमको हमारे सामने ये मसाइल नज़र ना आते। बहरहाल ये मसाइल विरसे में हमें मिले और हम पीछे नहीं हटे। हमने कहा, हमने इन मसाइल की आंखों में आंखें डाल के देखा और हमने कहा कि ये मसाइल अगर रहेंगे तो फिर पाकिस्तान कैसे आगे बढ़ सकता है। तो हमने बड़ी दिलेरी के साथ फैसले किए, दिलेराना फैसले किए और मजबूत फैसले किए, चाहे वो दहशतगर्दी के हवाले से है, चाहे वो मईशत के हवाले से, चाहे वो बिजली के हवाले से। जेबें खाली थीं, ख़जाने खाली थे, सिर्फ 3 बिलियन के रिज़र्व्स थे और बाकी लोन्स थे। अब अल्लाह के फजल करम से विद इन अ स्पैन ऑफ 1.5 ईयर अल्हम्दुलिल्लाह वो 7.25 बढ़ के आज 16 हो चुका है। असल कारनामा ये है, ये बहुत बड़े मसाइल थे जिन पे अब हम अल्लाह के फजल करम से काबू पा रहे हैं और पाकिस्तान मुश्किलात से बाहर निकल रहा है और अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो इन्हीं 3 सालों में हम इंशाल्लाह बिजली की लोड शेडिंग को हमेशा के लिए जो है ना रुखसत कर देंगे। हम माशाल्लाह नेक नीयती के साथ ये सारा काम कर रहे हैं और ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर कर रहे हैं हम अपने हर हुकूमती फैसले में और उस पर अमल में। और ये अल्लाह के फजल करम से मैं नहीं कह रहा, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भी इसकी तारीफ की है। नीचे जो सिस्टम है उसके अंदर भी हम इंशाल्लाह लेके आएंगे रिफॉर्म्स और पाकिस्तान के अंदर जो है हालात को सिर्फ बिजली और दहशतगर्दी के हवाले से ठीक न करें, इस मुल्क के अंदर गवर्नेंस भी ठीक करें। इसलिए हमने आते साथ ही कराची के जो हालात हैं उनको ठीक करने के लिए हमने कदम बढ़ाया। ये काम पहले भी किया जा सकता था। अब आप कराची के लोगों के साथ जाके पूछेगा, उनसे बात करें, अल्हम्दुलिल्लाह वो खुशी का इजहार करते हैं कि हालात पहले से बहुत बेहतर हुए हैं, लेकिन अभी उस सतह तक नहीं पहुंचेंगे, सतह तक हम उसको ले जाना चाहते हैं। लेकिन मुझे यकीन है अल्लाह के फजल करम से कि जिस मुसम्मम इरादे से हम ये काम कर रहे हैं, इंशाल्लाह कराची भी 1-2 सालों में बहुत बेहतर शहर हो जाएगा और वहाँ का अमन बहाल हो जाएगा। इंशाल्लाह उसकी रोशनियाँ कराची की बहाल हो जाएगी इंशाल्लाह। पूरी कोशिश की कि हम डायलॉग करें उन तमाम अनासर से जो पाकिस्तान के अंदर जिन्होंने बदनामी बर्पा की हुई थी, दहशतगर्दी शुरू की हुई थी, लेकिन वो बहुत कोशिश के बावजूद जब वो काम नहीं बना तो फिर हमने ये मुसम्मम इरादा किया कि नहीं, अब हम और सबको बुलाया टेबल पे। सबने इस बात पे एग्री किया कि ये अब इसके अलावा कोई चारा नहीं, और फिर ज़रब-ए-आज़म शुरू किया। बड़ी कामयाबियां हासिल की ज़रब-ए-आज़म में, और फिर ज़रब-ए-आज़म के बाद फिर हमने क्या किया कि ऐसे वो तमाम अनासर जो
دہشت گردی کرتے ہیں، دہشت گردوں کی سپورٹ کرتے ہیں یا اس میں ملوث ہیں، چاہے وہ اس علاقے میں ہے یا ملک کے اندر ہے. ہم نے کہا کہ ہم ایسے لوگوں کی سرکوبی کرنے کے لیے ہم نے قانون اور آئین میں امینڈمنٹ کر دی. سب کو بلایا ٹیبل پہ، سب بیٹھے وہاں پہ کہ جی پاکستان کو یہ مسائل درپیش ہیں، اسپیڈی کورٹس اور ملٹری کورٹس لگائیں گے تاکہ ان لوگوں کے جو فیصلے ہیں یہ دنوں میں ہوں تاکہ یہ اپنے کیفے کردار تک پہنچے. اور ہم نے یہ کام آگے بڑھ چڑھ کے کیا تو پاکستان کی بہتری ہے، اور پاکستان کی بہتری کے جو قدم اٹھانا ہوگا ہم انشاءاللہ اس قدم کو اٹھائیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، جھجکیں نہیں. اگر ہم اپنا شرماتے رہے اور کچھ کام نہ کیا یا سوچتے رہے کہ اس کا لوگ کیا کہیں گے، فلاں کیا کہے گا، وہ خرابی کی طرف بڑھ رہا ہے اور اس کا علاج نہ کیا گیا، تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم بھی پھر ملک کے ساتھ مخلص ہیں. ہم اگر مخلص ہیں ملک کے ساتھ تو پھر پاکستان میں جتنی بھی خرابیاں ہیں ان کو ایک ایک کر کے دور کرنا ہوگا. ناجائز قبضے یہ بھی ختم ہوں گے انشاءاللہ. پاکستان کے اندر جو ہے وہ کسی کے ساتھ ناانصافی یہ بھی اپنا انشاءاللہ ختم ہوگی. اور جو سرکاری ادارے ہیں، پولیس ہے، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے اور پوری طرح سے ان کو ان تمام جرائم پہ، دہشت گردی پہ قابو پانے والی ایک فورس بنائیں گے. پاکستان کے اندر ہر قسم کا ناسور یہ ختم ہو جائے اور یہ ہمارا پاکستان ہے، اس کو پرامن بنانا بھی ہمارا فرض بنتا ہے. ہمارا ملک ایسا ملک بن رہا ہے جہاں قانون کی حکمرانی قائم ہو رہی ہے. ہمارا ملک ایسا ملک بن رہا ہے جہاں پہ انصاف کا بول بالا ہو رہا ہے، اور یہ انشاءاللہ آپ کو آنے والے وقتوں میں چیزیں نظر آئیں گی. ہم ریفارمس کا ایک بہت بڑا پیکج ہم نے تیار کیا جس کو ہم نافذ کریں گے انشاءاللہ. ہم دن رات اس میں کام کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، خلوص کے ساتھ کام کر رہے ہیں. جہاں خلوص ہوتا ہے، لالچ نہیں ہوتی اور مفاد نہیں ہوتا، وہاں کام اللہ تعالیٰ خود بخود بناتا ہے، خود بخود اللہ مدد کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ مجھے لگ رہا ہے کہ ہماری مدد کر رہا ہے. اور یہ جو کارخانے بھی بجلی جب لگنے شروع ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم 3600 میگا واٹ جو ہے وہ LNG سے انشاءاللہ بنائیں گے جو کہ 2017 کے آخر تک تیار ہو جائیں گے. ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جو ہم 3000 میگا واٹ چائنا سے حاصل کریں گے اور وہ پنجاب کے ذریعے سے انشاءاللہ وہ بجلی امید ہے کہ وہ انشاءاللہ آئے گی. اسی طرح سے ہم اللہ کے فضل سے ہم جو نیلم جنب ہے، پھر تربیلا کے 2 منصوبے ہیں، اس کے بعد چشمہ نیوکلیر پاور پروجیکٹس وہ ہے دو وہ ہیں جو 2016 میں انشاءاللہ آ جائیں گے. پھر سولر اور ونڈ سے انشاءاللہ ہمارے منصوبے مکمل ہو جائیں گے. 2017 کے آخر تک انشاءاللہ جو ہے وہ 10,000 مزید میگا واٹ پاکستان کے سسٹم میں شامل ہو جائیں گے. بجلی کی قلت بھی دور ہو جائے گی. یہ لوڈ شیڈنگ انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. اور آپ لوگ اگر کوئی کارخانہ پاکستان لگانا چاہیں گے اس کے لیے انشاءاللہ بجلی بھی میسر ہوگی. اس چیلنج کو ہم نے ہر قیمت پہ میٹ کرنا ہے. تو یہ کارخانے بجلی کے 2017 دسمبر سے پہلے مکمل ہو جانے چاہیے. 2018 میں الیکشن ہے تو 2017 میں مکمل ہوں گے تو 2018 میں ہم کامیاب ہوں گے اور لوگوں کے پاس جائیں گے. صرف یہ نہیں ہے، پھر انشاءاللہ ہم کراچی سے لاہور موٹر وے انشاءاللہ بنے گی انشاءاللہ. اور کراچی سے حیدرآباد کا جو پہلا موٹر وے ہے اس کی تعمیر کا کام شروع ہو رہا ہے. لاہور سے ملتان وہ بھی عنقریب شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ. اس کے لیے ہم نے زمین کی خریداری تقریباً مکمل کر لی ہے اور یہ کراچی لاہور جو موٹر وے اس کے لیے زمین کافی حد تک خریدی جا چکی ہے اور اب انشاءاللہ کام جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے. ملتان سے جو سکھر ہے اس کو چائنا بنانا چاہتا ہے اور سکھر سے جو حیدرآباد ہے اس کے بارے میں بھی اس وقت منصوبہ بندی ہو رہی ہے. کراچی سے پشاور تک موٹر وے سے بنا دیا جائے، یہ کوئی چھوٹی بات ہے، یہ بہت بڑا منصوبہ ہے. اور پھر اس کے بعد پنجاب سے جو ہے وہ گوادر کو بنایا جائے، یہ کوئی چھوٹا منصوبہ ہے. گیس انشاءاللہ آئے گی گوادر سے نوابشاہ تک اور پھر اس گیس کو ہم انشاءاللہ
पूरे मुल्क में फैलाएंगे और गैस हम जो है वो उसकी जो कमी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है उसको भी इंशाल्लाह इस पीरियड में हम कमी को खत्म कर देंगे। 1999 तक तो लोड शेडिंग नहीं थी, गैस की कमी नहीं थी, बिजली की कमी नहीं थी, बल्कि बिजली वापस थी। हम बिजली बाहर मुल्क बेचना चाहते थे, पाकिस्तान से एक्सपोर्ट करना चाहते थे बिजली, और हमारे कारखाने भी उस वक्त मंसूबे भी बन रहे थे कि मजीद कारखाने लगेंगे। वो प्रोसेस रुक क्यों गया? क्यों वो आगे बिजली के कारखाने नहीं लगाए गए? यानी और नौबत यहाँ तक पहुंची कि 18 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। यार ये इस तरह से मुल्क चलते हैं, कौमें इस तरह से तरक्की करती हैं। आज तो बिजली पाकिस्तान के अंदर हमारे पास 50,000 मेगावाट बिजली होनी चाहिए थी, वैसे भी 18,000 की है और हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं 14,000। ये तो 14,000 भी कोई फिगर है? यानी हमें तो 50,000 तक पहुंचा हुआ होना चाहिए था और ये मुमकिन था। और कोयले से आज कारखाने अगर हम लगा रहे हैं तो ये कोयले से कारखाने हमने पहले क्यों नहीं लगाए? आज चाइना की शराकत के साथ हम कोयले के कारखाने लगा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। अभी तो फिलहाल 10,000 की जो हम बात कर रहे हैं वो 2017 के आखिर तक की बात कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने मौका दिया, हमारे मंसूबे के अंदर ये चीज मौजूद है, उस पर काम भी बहुत जल्दी अब शुरू होगा, आपको नजर भी आएगा। तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला चलते रहना चाहिए। और फिर हुकूमतें तब्दील भी होती हैं, आती जाती हैं, लेकिन पाकिस्तान के ये मंसूबे जो है ये इनको बंद नहीं होना चाहिए। इसलिए हमने 10,000 की तो वो बात कर रहे हैं ना, जो 10,000 इंशाल्लाह हमारा अगले 2-2.5 सालों में आ जाएगा, लेकिन इंशाल्लाह हम उसके बाद सोच रहे हैं आगे की। भाषा डैम जो है 4500 मेगावाट बिजली बनाएगा, फिर उसके बाद आगे दासू है 4500 बिजली वो बनाएगा 45 मेगावाट, फिर आगे गुंजी है 7,000 मेगावाट वो बनाएगा, और फिर ये जो सुखी किनारी जो 1,000 मेगावाट की है, कराची जो है ना वो 2,200 मेगावाट न्यूक्लियर से वो है इंशाल्लाह। ये तकरीबन 20,000 मेगावाट और नए लगाती है 10,000 के अलावा। इस तरह से तेजी के साथ ये काम आगे चलेंगे तो पाकिस्तान इंशाल्लाह अगले 5-10 सालों में एक दुनिया का बेहतरीन मुल्क बनता हुआ आपको नजर आएगा इंशाल्लाह। और फिर पाकिस्तान के अंदर जो है वो हमने अपना, जैसे मैंने पहले कहा कि ये बदअमनी दहशतगर्दी को खत्म करना है। अफगानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात माशाल्लाह बहुत अच्छे हो चुके हैं और हम एक दूसरे से बहुत ताउन कर रहे हैं। कि जो नए सदर आए हैं अशरफ गनी साहब, उनके साथ हमारी अल्लाह के फजल से बेहतरीन अंडरस्टैंडिंग है। बहुत सालों के बाद ये सिचुएशन आई है और ये जो है ना वो अफगानिस्तान के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात बनना शुरू हो गए हैं। हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान के साथ भी मामला हमारे जो है वो बैठ के टेबल पे बैठ के रिजॉल्व होने चाहिए। उनके अपना जो है वो प्राइम मिनिस्टर से मेरी मुलाकात हुई जब मैं हिंदुस्तान गया था। हाल ही में उनका फॉरेन सेक्रेटरी पाकिस्तान आया परसों और फिर उनसे भी मुलाकात हुई। और हम चाहते हैं कि इज्जत के साथ, बाइज्जत तरीके के साथ जो है ना वो हमारे सारे मसले हिंदुस्तान के साथ तय होने चाहिए। कि रोज रोज की लाइन ऑफ कंट्रोल पे फायरिंग, वर्किंग बाउंड्री के ऊपर फायरिंग, इस सारी सिचुएशन को चाहिए कि अपना ये सब सिचुएशन खत्म हो। हम अपना एजुकेशन के ऊपर अपने बजट को बढ़ा रहे हैं और हम इसको 4% पे लेके जाएंगे। हम हेल्थ सर्विसेज को भी इम्प्रूव कर रहे हैं, हम गवर्नेंस को भी इंशाल्लाह इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। और आपने देखा होगा कि पंजाब ने हाल ही में एक काउंटर टेरर फोर्स बनाई है, बड़ी जबरदस्त काउंटर टेरर फोर्स बनाई, उसको आपने शायद टीवी में देखा होगा और वो बड़ी जबरदस्त है। तो हम अपना इन दहशतगर्दों को छोड़ेंगे नहीं इंशाल्लाह, तो कैफे किरदार तक पहुंचाएंगे। जो भी पाकिस्तान का अमन खराब करना चाहता है हम उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम पहले दौर में आए, हमने एक मोटरवे की बुनियाद रखी, वो मोटरवे 10 साल की सिर्फ उसकी लाइफ थी और आज उसको बने हुए तकरीबन 15 साल दोबारा उसकी तामीर न हो रही उस मोटरवे की, रीसर्विसिंग उसकी होगी और उसके अंदर उसकी इम्प्रूवमेंट्स आएंगी, सर्विस एरियाज बहुत अच्छे बनेंगे। उसके दोनों तरफ बेहतरीन दरख्त लगाए जा रहे हैं और उसके साथ उसकी जो फेंसिंग है वो भी नए सिरे से बनाई जाएगी। उसकी लेन मार्किंग इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की होगी, उसकी जो साइन पोस्टिंग है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की होगी।
اور موٹر وے پولیس تو پہلے ماشاءاللہ بڑا اچھا کام کر رہی ہے اور سب اس کی تعریف کرتے ہیں، اور انشاءاللہ یہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو کراچی لاہور کی موٹر وے پہ یہ سب چیزیں نظر آئیں گی، اور یہ انشاءاللہ آپ کو گوادر سے لے کے تو پنجاب تک بھی آپ کو نظر آئے گی۔ ایک کلچر اس طرح کا ڈیولپ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے انشاءاللہ، جو بہت اچھا لگے گا آپ کو دیکھنے میں، اور ملک اسی طرح ترقی کرتے ہیں، قومیں اسی طرح ترقی کرتی ہیں، اور گھر بیٹھے رہنے سے ترقی نہیں کرتی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قوم نے ہمیں خدمتوں کا موقع دیا ہے، الیکشن میں کوئی دھاندلی واندلی نہیں ہوئی، کہیں نہیں ہوئی، اور یہ کہہ دینا کہ دھاندلی ہوئی تو معقول بات نہیں ہے۔ کوئی اور بات کرتے تو اچھے بھی لگتے ہیں، آپ کو اور بات کرتے، لیکن یہ بات مناسب نہیں ہے کہ کہہ دینا کہ جب ہوئی نہیں دھاندلی، کہاں سے دھاندلی، دوبارہ کاؤنٹنگ ہوئی پھر وہی اپنا نتیجہ نکلا، ووٹ اور زیادہ ہو گئی، ووٹ بلکہ ووٹ 2-4 ہمارے بڑھ گئے ہیں۔ تو جس بھی اب کانسٹیٹوئنسی کے اندر جو ہے وہ بھی کاؤنٹنگ ہوگی تو ہمارے ووٹ اور بڑھ جائیں گے انشاءاللہ، اور پھر اس کے بعد دھاندلی ہم نے کرنی تھی کہ جو جن کے اپنے ہاتھ بندے ہوئے تھے، اور نہ کوئی ہماری پنجاب کے اندر، نہ پنجاب میں ہماری کیئر ٹیکر حکومت ہماری اپنی تھی، نہ کسی صوبے میں ہماری کیئر ٹیکر حکومت تھی، نہ مرکز میں تھی۔ دھاندلی تو بلکہ اگر ہونی تھی تو پھر ہمارے خلاف ہونی تھی نا جی، ہم نے تو نہیں کرنی تھی، اور سب حیران ہے، الیکشن کمیشن حیران ہے کہ کہاں سے دھاندلی ہو گئی ہے، کورٹس حیران ہے کہ کہاں سے دھاندلی ہو گئی ہے، ہم حیران ہے کہ کہاں سے دھاندلی ہو گئی، اور دھاندلی چلو ہوتی ہے تو جہاں پہ 19-20 کا فرق ہو، یہاں تو فرق ہی بہت زیادہ تھا۔ میں نے لیے ہیں ایک حلقے سے 1,40,45,000 ووٹ، اور جو دھاندلی کا جو اونر ہوتے ہیں انہوں نے لیے 40,000 ووٹ۔ اب میں 1,05,000 ووٹوں کی دھاندلی کر کے اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم ملک کی خدمت بے لوث ہو کے کرتے رہیں، اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جو آپ ماشاءاللہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں، آپ پاکستان کو زر مبادلہ بھیجتے ہیں، سعودی عربیہ میں ہمارے جتنے بھی پاکستانی کام کرتے ہیں ماشاءاللہ بہت جہاں فشانی کے ساتھ کام کرتے ہیں، گھروں سے دور ہیں، ہمیں دلی محبت ہے آپ سے، پاکستان سے دور رہ کے بھی آپ پاکستان کی اتنی خدمت کر رہے ہیں، اور میں آپ سب کو اس کے لیے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، شاباش دیتا ہوں آپ کو۔